अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजल्ली वज़ीरन मिन अहली या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो आप सब कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपके लिए आसानियाँ पैदा करे और हम सबको कुरान पाक पर अमल करने वाला बना दे। अमल करना शुरू में मुश्किल लगता है, ज़रूर लगता होगा आपको भी। लेकिन जब चल पड़ें तो रास्ते बिल्कुल आसान हो जाते हैं और हर दरवाजे खुलते चले जाते हैं। आइए पिछले लेसन को देखते हैं। अल्लाह ताला ने कौम आद की तरफ हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने भी तमाम अंबिया की तरह अपनी कौम को समझाने की बहुत कोशिश की कि अगर तुम ईमान ले आओगे तो अल्लाह ताला बहुत नेमतों से तुम्हें नवाजेंगे। लेकिन बदबख्त कौम ने किसी भी सूरत ईमान लाने से इनकार कर दिया, इस वजह से कि ए हूद तुम कोई वाज़ेह निशान लेकर नहीं आए। आज हम पढ़ेंगे सूरह हूद की आयत नंबर 54। इन नकूलू नहीं हम कहते इल्ला तारा का कि मगर ये कि मुब्तला कर दिया है तुझे बादू आलिहातिना हमारे बास मबूदों ने बिसूइन खलल दिमाग की बुराई में, यानी कि उन्होंने तुम्हारा दिमाग खराब कर दिया है। काला खुद ने कहा इन्नी उशहिदुल्लाह बेशक मैं गवाह बनाता हूँ अल्लाह को वशहदु और तुम भी गवाह रहो अन्नी बरीउन के बेशक मैं बरी हूँ मिम्मा तुश्रिकून उससे जो तुम शरीक बनाते हो। पिछली आयत में हमने देखा कि कौम में आद किसी भी तरह ईमान लाने को तैयार नहीं। अभी उनकी बात खत्म नहीं हुई। बजाय कि कोई इल्मी जवाब देते, वो कहते हैं कि आप पर हमारे मबूदों का साया पड़ गया है, यानी आप नाउज़ुबिल्लाह अकल से महरूम हो गए हैं। हम देखते हैं कि जब जब दलील, अकल, फहम और दावत तौहीद से बात दिलों तक ना पहुंचे तो बातिल परस्त लोग जो हैं क्या करते हैं, इल्ज़ाम लगाते हैं, तमस्खुर उड़ाते हैं, नफसियाती हमले करना शुरू कर देते हैं। वो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि गोया आप पर जुनून या कोई असेब आ गया है और जुनून हमारे बुतों ने किया है, यानी बुतों को अल्लाह ताला के मुकाबिल ला खड़ा किया। यानी अब बुत नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह के अंबिया पर असरअंदाज हो सकते हैं। किस कदर जाहिलाना सोच है उनके जवाब में। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं अल्लाह ताला को गवाह बनाता हूँ। अब ये बात हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के कामिल यकीन, तौहीद, इस्तिकामत और बेखौफ ईमान की दलील है। आप किसी जज्बाती रद्द-ए-अमल में नहीं आए, बल्कि अल्लाह ताला को गवाह बनाकर खुले अल्फाज में ऐलान कर देते हैं कि मेरा कोई शिर्क से ताल्लुक नहीं। ये दरअसल दावत दीन का खुला इतराफ़ है। ना कोई खौफ है, ना मसलहत है, ना कोई दबाव उन पे नज़र आ रहा है। उन्होंने साफ फरमा दिया कि मैं बरी हूँ, बेज़ार हूँ। मतलब शिर्क से मुकम्मल ला ताल्लुक हूँ। वो इन तमाम चीज़ों से बेज़ारी का इज़हार करते हैं, जिन्हें वो अल्लाह का शरीक बनाते हैं। यहाँ शिर्क की जड़ काट दी गई है। साफ समझ लें, जो बात नजर आती है हमें, वो ये है कि हक पर खड़ा शख्स अगर अल्लाह पर भरोसा रखे तो बातिल के इल्जाम उसे मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। मतलब घबराना नहीं, तौहीद पर डट जाना ही असल कामयाबी है। सूरह हूद की आयत नंबर 55 और 56 पढ़ते हैं। मिन दोने ही इसके सिवा फकीदूनी तुम तदबीर कर लो मेरे खिलाफ। कौन कह रहा है? हजरत हूद अलैहिस्सलाम कह रहे हैं। जमीयन सारे मिलकर सुम्मा ला तुनज़िरून फिर ना तुम मोहलत दो मुझे। नेक्स्ट आयत है इन्नी तवक्कल तू बेशक मैंने भरोसा किया किस पर? अल्लाह ही अल्लाह पर। रब्बी जो कि मेरा रब है व रब्बिकुम और जो कि तुम्हारा रब है। मामिन दाबातिन नहीं है कोई चलने वाला जानदार इल्ला हुवा आखिजुम मगर वो अल्लाह उसे पकड़े हुए है बिनासियातिहा इसकी पेशानी को। इन्ना रब्बी बेशक मेरा रब अला सिरात मुस्तकीम सीधे रास्ते पर है। इस आयत में हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम कामिल भरोसे के साथ कौम आद को जवाब दे रहे हैं कि जिन बुतों की तुम बात करते हो ना, वो तो बेचारे पत्थर की भी जान मूर्तियां हैं। वो मुझे क्या गजंत पहुंचा सकती हैं। अल्लाह ताला ने तुम्हें बड़ा शाहजोर, तन्नुमंद और ताकतवर नजर आने वाला किया है।
تو تم لوگ ایسا کرو کہ اپنے دیوتاؤں کی فوج میں بھرتی ہو جاؤ اور سارے مل کر مجھ اکیلے پر ایک ہی وقت میں پوری قوت سے اچانک حملہ کر دو۔ پھر بھی تم لوگ میرا بال بیکا نہیں کر سکتے۔ یہ ہے بھروسہ اور یہ ہے یقین۔ تم سنو کہ میں اللہ کو گواہ بنا کر اعلان کرتا ہوں اور تم سب بھی اس پر گواہ رہو کہ میں تمہارے جھوٹے دیوتاؤں سے قطعاً بیزار ہوں۔ تم سب جمع ہو کر جو برائی مجھے پہنچا سکتے ہو ذرا کوتاہی نہ کرو، 1 منٹ کی مہلت مجھے نہ دو۔ آیت نمبر 56 میں حضرت ہود علیہ السلام قوم سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ خوب سمجھ لو کہ میرا بھروسہ خدائے وحدہ لا شریک پر ہے جو میرا رب ہے اور وہی تمہارا بھی مالک و حاکم ہے۔ گو تم زید اور انا سے اس بات پر یقین نہیں رکھتے، بلکہ نہ صرف میں اور تم بلکہ ہر چھوٹی بڑی چیز جو زمین پر چلتی ہے خالص اس کے قبضے اور تصرف میں ہے، گویا اس کے سر کے بال تک اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ یہاں پہ شانی ذکر کیا گیا ہے نا، اس کی یہ ڈیٹیل ہے، جدھر چاہے پکڑ کر کھینچی اور پھیر دے، کسی کی مجال نہیں کہ اس کے قبضہ اختیار سے نکل کر بھاگ جائے۔ نہ تو ظالم لوگ اللہ تعالیٰ کی گرفت سے چھوٹ سکتے ہیں اور نہ حق پر رہنے والے اس کی پناہ میں رہ کر رسوا ہو سکتے ہیں۔ بلا شبہ میرا پروردگار عدل و انصاف کی سیدھی راہ پر ہے، اس کے یہاں نہ ظلم ہے نہ بے موقع انعام ہے۔ اپنے بندوں کو نیکی اور خواہی کی جو سیدھی راہ اللہ نے بتائی، بے شک اسی پر چلنے سے وہ ملتا ہے اور اسی راہ پر چلنے والوں کی حفاظت کرنے کے لیے وہ خود وہاں موجود ہے۔ سورہ ہود کی آیت نمبر 57 پڑھتے ہیں، فَإِن تَوَلَّوْا پھر اگر تم پھر جاؤ، فقد أَبْلَغْتُكُمْ تو یقیناً میں پہنچا چکا ہوں تمہیں، ما ارسلتُ وہ چیز کہ جو میں بھیجا گیا ہوں دے کر، بِهِ علیکم اس کے ساتھ تمہاری طرف، وَيَسْتَخْلِفُ اور جانشین بنا دے گا، یعنی کہ تمہاری جگہ کوئی اور لوگوں کو لے آئے گا۔ ربی میرا رب قومن کسی اور قوم کو، غیرکم تمہارے سوا، ولا تضرونہ شیئا اور نہ تم کوئی نقصان پہنچا سکو گے اسے کچھ بھی۔ ان ربی بے شک میرا رب علی کل شیء حفیظ ہر چیز پر خوب نگران ہے۔ اس آیت میں حضرت صالح علیہ السلام مزید اپنی قوم سے بات کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جو پیغام میں تمہیں پہنچا چکا ہوں، اگر پھر تم منہ موڑ لو اور روح گردانی کرو تو اس میں میرا کوئی نقصان نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو پیغام مجھے دے کر تمہاری طرف بھیجا تھا وہ میں ادا کر چکا ہوں۔ دیکھیں ہمیں یہ پتا ہے کہ نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا، بلکہ وہ تو صرف اللہ تعالیٰ کا نمائندہ ہوتا ہے۔ یہاں نبی کسی شکست یا کمزوری کا اظہار نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اطمینان اور وقار کے ساتھ اعلان کر رہے ہیں کہ اب فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ میرا جانشین مقرر کر دے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اگر کوئی قوم انکار پر قائم رہتی ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں ہٹا کر کسی اور قوم کو لے آتے ہیں جو اللہ کے دین کو قبول کرے گی۔ اب یہ بات سب کے لیے ایک تنبیہ ہے کہ کوئی قوم بھی ناگزیر نہیں ہوتی، ضروری نہیں ہوتی، بلکہ اطاعت سے ہی بقا ملتی ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ تم لوگ کسی طرح اللہ کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے، تو یہ جملہ انسان کے راستے ضرور کو توڑ دیتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کا دین کسی ایک قوم، نسل یا خطے کا محتاج نہیں ہے۔ جو قوم ذمہ داری نہیں نبھاتی اللہ اسے بدل دیتا ہے۔ آپ دیکھیں پچھلی قومیں بھی تو اسی طرح مٹا دی گئی نا۔ حضرت لوط علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یقیناً میرا رب ہر چیز کی حفاظت کرنے والا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ لفظ انا استعمال کرتے ہیں نا تو قطعی اعلان کے لیے ہوتا ہے۔ یہاں حضرت خود اپنے رب پر مکمل بھروسہ کرتے دکھائی دیتے ہیں، جو کہ ہر انسان کو کرنا چاہیے۔ یہ بات حضرت خود علیہ السلام اس وقت کہہ رہے ہیں جب وہ اکیلے ہیں، سامنے پوری قوم آج کھڑی ہے جو طاقت، غرور اور تعداد میں ان سے کہیں زیادہ ہے۔ اس لیے وہ سوچتے ہیں کہ اگر میں حق پر ہوں تو میرا رب مجھے ضائع نہیں ہونے دے گا۔ قصے کے طور پر یہ باتیں ساری ہو رہی ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ انجان قوموں کا کیا ہوتا ہے، کس وجہ سے ہوتا ہے۔ کوشش کریں بات دل سے روح تک پہنچے اور اثر انداز ہو۔ اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ ہنستے رہیے، بستے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے، اللہ کے امان میں رہیے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔